बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो जी, ये गैस अभी भी नहीं आ रही तो फिर कैसे खाना बनेगा? मेहमान भी आने वाले हैं। बाजी शबनम ने परेशान होते हुए कहा और साथ ही साथ वॉल पे लगे क्लॉक को भी बार बार देख रही थी, जिस पर हर गुजरता सेकंड यही दिखा रहा था कि बहुत देर हो रही है। वहाब बहुत बोलने लग जाते हैं अगर देर हो रही हो तो। शबनम बाजी मुसलसल परेशान हो रही थी। दरअसल आज शबनम बाजी और वहाब भाई, जो कि मेरे बहन और बहनोई हैं, उनके घर में सारे खानदान वालों की दावत है। वहाब भाई एयरफोर्स में होते हैं, इसलिए वो दावत खाने और खिलाने के बेहद शौकीन हैं। आए दिन ऑफिसर्स की दावतें करना और उनको बुलाना बहुत पसंद है। मैं तो कल रात ही आ गई थी कि अपनी बहन के साथ कुछ मदद कर दूं, लेकिन ये गैस ना होने की सूरत में मसाइल कम होने के बजाय बढ़ते ही जा रहे थे। बाजी बेचारी अकेली ही काम किया करती थी, लेकिन जब कभी ऐसे खानदानी दावतों का सिलसिला होता तो मैं उनकी मदद कर दिया करती थी। शबनम बाजी के 3 बच्चे, एक बेटी और 2 बेटे हैं, जबकि मेरे भी 3 बेटे हैं। हमारी शादी भी एक साथ ही हुई थी और मेरे मियाँ बैरून मुल्क में मुलाजमत करते हैं। बाजी की परेशानी देखते हुए मैंने सोचा कि अपने ससुराल में, जो कि बाजी शबनम के घर के करीब ही है, उनसे कहती हूँ कि वो कंप्रेसर दे जाएं ताकि कुछ तो काम में आसानी हो। आधे घंटे में कंप्रेसर आ गया था और साथ ही मैंने वो कंप्रेसर चूल्हे के साथ जोड़ दिया। बस देखते ही देखते आग तेज हुई और साथ ही खाना तैयार होने लगा। कुछ ही देर में सारा खाना तैयार हो गया। शबनम बाजी बड़ी खुश हुई, ढेरों दुआएं देने लगी। फिर शाम 4 बजे तक हम दोनों बहनें भी बच्चों समेत तैयार हो गईं। शाम 6 बजे तक दावत शुरू हो चुकी थी। हर चेहरा ही दमक रहा था, क्योंकि शबनम बाजी ने खाना बहुत ही मजेदार तैयार किया था। इसीलिए तो हर कोई वहाब भाई की तारीफ करते हुए उनकी किस्मत पर रश कर रहा था। रात के 10 बजे के करीब सारे मेहमान जा चुके थे। हम दोनों बहनें किचन समेट रही थीं। बाजी बार बार कहने लगी कि बस कल से मैं भी ये कंप्रेसर ही अपने पास रखूंगी। ये तो बड़ी सहूलत है। मैं इसके बारे में पहले भी जानती थी, लेकिन फिर ये ख्याल आया कि इससे कोई नुकसान ना हो। अरे बाजी, इससे कोई नुकसान नहीं होता, सारी दुनिया ने ये रखा हुआ है। रात के 12 बजे तकरीबन हम दोनों बहनें फ्री हुईं तो कमरे में चली गईं। बच्चे भी सो चुके थे। सारे एक ही कमरे में सो गए, क्योंकि एसी एक ही कमरे में था। शबनम बाजी का थकावट से बुरा हाल था। अभी वो बेचारी बेड पे जाके लेटी ही थी कि वहाब भाई कहने लगे कि मुझे एक कप चाय बना दो, क्योंकि मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है। बेचारी बाजी शबनम ना चाहते हुए भी किचन की तरफ एक दफा फिर से गईं, और ये ही उनकी सबसे बड़ी गलती साबित हुई। गैस चेक की, वो नहीं आ रही थी। बस उन्होंने कंप्रेसर ऑन किया, एकदम से बहुत बड़ा धमाका हुआ और सारे घर में आग भड़क उठी। हर तरफ आग के शोले निकल रहे थे, जो देखते ही देखते पूरे घर को अपनी लपेट में ले चुके थे। मैंने जल्दी से बच्चों को जैसे तैसे करके उठाया, लेकिन हम लोग आग की लपेट से ना बच सके और सारे घर वाले जलकर राख हो गए। लोग रात के इस पहर सो रहे थे, कोई भी नहीं जागा, ना ही किसी ने फायर ब्रिगेड को कॉल की। जब तक मोहल्ले वालों की आंख खोली, सारा घर जलकर खाक हो चुका था। सुबह के 3 बजे के करीब मोहल्ले वालों में से किसी ने तपिश महसूस की तो फिर वो शोर मचाते हुए पूरे मोहल्ले में चीखते रहे, बताते रहे। जब मोहल्ले वाले हमारे घर में पहुंचे तो मेरी कुछ ना कुछ सांसें बाकी थी, बाकी सब तो अगली दुनिया में जा चुके थे। मुझे फौरी तौर पे हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां फौरी तिब्बी इमदाद दी गई, जिससे मैं 1 माह के बाद ये बताने के काबिल हुई कि आग कैसे लगी थी। मेरे 2 बेटे मेरे साथ आए थे। एक दादी के पास था, बस वही बचा, और शबनम बाजी की बेटी हानिया, जो कि रात को अपनी फुप्पो के साथ ही चली गई थी, बस वो बचे। उसकी उम्र तो महज 1 ही साल थी, लेकिन उसकी फुप्पो उससे बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, इसीलिए उसे अपने साथ अक्सर ही ले जाया करती थी। बस उन दोनों बच्चों की किस्मत अच्छी थी जो ये दोनों बच गए, बाकी तो सब लुकमाए अजल बन गए थे। चूंकि वहाब भाई एयरफोर्स में थे, इसीलिए उनको हुकूमत की तरफ से 2 करोड़ रुपए मिले। अब हानिया की फुप्पो उसको वापस ही नहीं दे रही थी,
क्योंकि हानिया के नाम पे ही वो 2 करोड़ रुपए थे। उन्होंने अदालत से केस करके हानिया को उन 2 करोड़ रुपयों के साथ ही अपनी निगरानी में ले लिया था। मुझसे उन्होंने सारे नाते तोड़ लिए थे, क्योंकि वो समझते थे कि उनके भाई और उनकी फैमिली की मौत की असल वजह मैं ही हूं। मेरा दिल बिल्कुल मर चुका था, लेकिन मजबूरी थी इस दुनिया में जिंदा रहना। सफदर यानी कि मेरे शौहर ने मुझे ये कहकर तलाक दे दी कि मैं उनके दोनों बेटों की कातिला हूं। उस तलाक से तो यही बेहतर था कि मैं भी उस रात जलकर मर जाती। मेरा इकलौता बच्चा भी मुझसे छीन लिया गया था। मैं रोती धोती भाई के घर चली गई। क्या करती, लड़कियों के और कोई ठिकाने जो नहीं होते। वहां पे भाई और अब्बू की मिन्नत की कि केस करके मेरा हसन मुझे दिलवा दें। केस किया गया और कुछ अरसा के मुकदमा चलने के बाद हसन मुझे मिल गया था, लेकिन दिल को बिल्कुल भी सुकून नहीं मिलता था, क्योंकि हानिया मेरे पास नहीं थी। उसे 2 करोड़ के लालच में उसके एक चचा ले गए थे, लेकिन जैसे जैसे खानदान वालों को 2 करोड़ का पता चला तो सबकी यही कोशिश थी कि किसी तरह हानिया उनके पास रहे। लेकिन मेरी भाभी यानी हानि के मुमानी कहने लगी कि जहां हम उन 2 माँ बेटे को पाल रहे हैं वहां पे हम इस बच्ची को भी पाल लेंगे। मुझे भी यही लगा कि शायद भाभी के दिल में कोई नरम गोशा पैदा हो गया है, क्योंकि उनका अपना कोई बेटा नहीं था, तो बेटी की चाह उन्हें यहां तक ले आई है। मैंने भी भाई पे जोर दिया कि हानि वहां पे बिल्कुल भी महफूज नहीं है। वो मान गए। फिर एक शाम हम लोग हानि के चाचू के घर गए। वहां उस यतीम व मस्कीन बच्ची की ये हालत देखकर दिल कट के रह गया। 2 साला बच्ची पूरे घर में ऐसे फिर रही थी जैसे कोई यतीम खाने में भी ना फिरता हो। दिल जैसे कट कर रह गया हो। इंतहाई मैले कुचैले कपड़े, मुंह भी गंदा मैला और बाल ऐसे जुड़े पड़े। मैं भागते हुए गई, उसे सीने से लगाया और बहन की उस निशानी को देख देख कर रोती रही। बहुत बोली कि बच्ची की क्या हालत कर दी है। उसकी चची बड़ी तेज औरत थी। कहने लगी, हाँ हाँ, हमने जो हालत कर दी है, 1 साल से रखा हुआ है इसे। अब अगर याद आ गया है तो ले जाओ। 1 साल तो कभी भूल कर भी खबर न ली। बहुत बोलने सुनने के बाद हम लोग उसके चचा से पूछकर हानि को अपने घर ले आए। पैसे उसे 10 साल की उम्र के बाद मिलने थे। वो अभी हुकूमत के पास ही थे, लेकिन 10 साल तक भी उसका खर्च हुकूमत ने ही उठाना था। हानि को मैं घर ले तो आई, लेकिन यहाँ पे आके उसकी हालत पहले से भी ज्यादा खराब हो गई थी, क्योंकि यहाँ मुमानी का राज था। लेकिन एक सुकून था कि मेरे दोनों बच्चे मेरी आंखों के सामने थे। हानि को मैं ही अपने साथ कमरे में सुलाती थी और मैं अम्मी अब्बू वाले कमरे में होती थी। साथ में ही मैंने एक स्कूल में प्राइमरी सेशन में जॉब कर ली। गो के तनख्वाह तो कुछ ज्यादा नहीं थी, लेकिन मैं शुक्र करती थी कि चलो मैं अपने बच्चों का खर्च तो उठा सकती हूँ। अब भाई पे कोई बोझ नहीं होगा। हानि की मुस्कुराहट बिल्कुल बाजी जैसी थी और उसमें गुस्सा अपने बाबा जैसा। हसन से बहुत बनती थी, लेकिन भाई के बेटे उसे बहुत तंग करते थे, इसलिए उनसे चिढ़ती थी। मैं सुबह स्कूल जाती और दोपहर के बाद वापस आती थी। हसन को अपने स्कूल में ही दाखिल करवा दिया था। हानि अभी छोटी थी। भाई का काम बहुत अच्छा था, इसलिए उनके तीनों बेटे शहर के बेहतरीन स्कूल में पढ़ते थे। लेकिन मैं तो सिर्फ इसी बात पर मुतमईन थी कि मेरे बच्चे मेरे पास हैं। कुछ मैं खुद काम कर रही थी, कुछ अब्बू की पेंशन आती थी, जिससे बड़ी अच्छी गुजर बसर हो रही थी। अम्मी अब्बू का कमरा जिसमें मैं रहती थी वो ऊपर वाले पोर्शन में था। भाभी नीचे होती थी। एक दिन बौखलाई हुई ऊपर वाले पोर्शन में आई और कहने लगी कि हानि ने मेरी अलमारी से कुछ पैसे निकाल लिए हैं। वो बहुत ज्यादा गुस्से में थी। मैंने कहा कि वो महज 2 साल की है, उसे तो पैसों के बारे में इल्म ही नहीं है। अच्छा, उसे इल्म नहीं, लेकिन तुम्हारे बेटे को तो इल्म है ना। लेकिन भाभी, हसन तो सारा दिन मेरे साथ ही रहता है। मैं अभी ये बात कर ही रही थी कि हानि हाथ में एक छोटा सा खिलौना उठाए छोटे छोटे कदम उठाए कमरे में दाखिल हुई। वो मुस्कुराते हुए खिलौने को देख रही थी, फिर कभी हमारी तरफ देखती, अपनी टूटी फूटी सी जबान में खिलौने को देखकर खुश होकर कुछ ना कुछ कहती, जिसकी सिर्फ मुझे समझ आती थी। अभी मैं कुछ कहने ही वाली थी कि भाभी चील की तरह हानि पर झपटी और कहने लगी कि देखा, ये देखो, ये खिलौना, अरे इतनी कीमती खिलौने तो यासिर के मामू ही बैरून मुल्क से भेज सकते हैं। ये खिलौना मैंने अपनी अलमारी में छुपा कर रखा हुआ था, ये वहां से ही निकाल के लाई है। आप लोग बात की तस्दीक किए बिना ही इस बालिश्त भर की लड़की की जमानत दिए जा रही हैं। भाभी मुंह बसोरे हुए कह रही थी।
मेरे पास उस लम्हे कहने को कुछ भी नहीं था, क्योंकि खिलौना वाकई बहुत कीमती था। और जब मैंने उसे पकड़ कर देखा तो उस पे कोई मोहर नहीं लगी हुई थी। फिर ये सब कुछ कैसे? भाभी वो खिलौना हानि के हाथ से छीनते हुए लेकर चली गई। हानि ने रोना शुरू कर दिया। मैं उसे चुप करवाने लगी। अब्बू उसी वक्त उठे और मार्केट से हसन और हानि के लिए खिलौने लेकर आ गए। हानि 3 साल की होने वाली थी। अब वो हर बात को समझती थी। वो मुझे ही मामा कहती थी, लेकिन जब भाई के बच्चे उनको पापा कहते तो वो भी साथ ही पापा कहने लग जाती, जिससे भाई तो उससे प्यार से पेश आते, लेकिन भाभी शदीद गुस्से में आ जाती। अब्बा जी, इसका अब क्या हल है? हानि या हसन में से कोई भी चोरी के बारे में सोच भी नहीं सकते। फिर ये सब कुछ क्या है? मैंने गुस्से में आते हुए अब्बा जी से शिकायत की। वो हमेशा मुझे सब्र की तलकीन करते हुए कहते कि एक दिन हालात ठीक हो जाएंगे, लेकिन ये महज हमारी खाम ख्याली ही थी कि हालात दुरुस्त भी होंगे, बल्कि वक्त के साथ साथ हालात पहले से भी कहीं ज़्यादा ख़राब हो चुके थे। मुझे यहाँ मुलाजमत करते हुए 8 माह हो गए थे। स्कूल अच्छा था, लेकिन घर का माहौल इस कदर तंग था कि अल्लाह की पनाह। लेकिन मेरे लिए और कोई ठिकाना भी नहीं था। हानि को मैं अम्मी के पास घर में ही छोड़ कर आती थी। मैं स्कूल गई हुई थी कि हानि एक नए खिलौने के साथ खेल रही थी। अम्मी बेड पे लेटी हुई थी। जवान बेटी और दामाद की मौत ने उन्हें मुकम्मल तौर पर तोड़ कर रख दिया था। अम्मी की कहीं आंख लग गई। भाभी हमारे कमरे में गई। हानि के हाथ में एक नया और कीमती तोहफा देखते हुए जल भुन गई। उनकी नज़र में ये सारे खिलौने उनके शौहर लेकर देते थे। वो हानि से खिलौना लेकर तेजी से कमरे से बाहर निकल गई और अपने कमरे में कहीं जाकर छुपा दिया। जब मैं घर में दाखिल हुई तो भाभी कोई नावल पढ़ने में मसरूफ थी। अच्छा, अब आप आ गई हो तो रोटियां बना लो। भाई, आज तो गजब की गर्मी थी, जिसकी वजह से मैं तो किचन में गई ही नहीं। मुझे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन फिर मैं जब्त करते हुए किचन में चली गई, जहां मेरी बूढ़ी माँ बेचारी हांडी बनाने में मसरूफ थी। गर्मी से उनकी हालत बहुत खराब हो रही थी। अरे अम्मी, आप यहाँ? मैंने दुख से पूछा। चलो कोई बात नहीं, बहू भी सारा दिन कामों में लगी रहती है। हम माँ बेटी ने खाना बनाया और अपना खाना लेकर मैं अपने कमरे में आ गई। हसन हानि के लिए बिस्किट लेकर आया था। वो उसे छोटे छोटे पीस करके खिला रहा था। वो बाहर निकल गई कमरे से और फिर भाभी के जोर जोर से बोलने की आवाजें आने लगी। मैंने जूता भी नहीं डाला और तेजी से कमरे से बाहर निकल गई। हानि से लिया गया खिलौना फिर से हानि के हाथ में था और भाभी को ये सब कुछ देखकर तन मन में आग लगी हुई थी। उस बच्ची को तो मुझसे जिद है ना, मैं कुछ भी कर लूं, उसने उसके बरअक्स ही करना होता है। भाभी गुस्से से पागल हो रही थी। उन्होंने हानि से वो खिलौना लिया और उसे खिड़की से बाहर फेंक दिया। बेचारी बच्ची टूटे हुए दिल के साथ मोमानी के जानिब देख रही थी। उस लम्हे में मैंने पहली दफा उसकी आंखों में कर्ब से आंसू देखे, यानी उसे अब किस वक्त रोना है कि समझ आ गई थी। मैंने हानि को गोद में उठाया और उसे कमरे में ले गई। मामा, वो मेरा खिलौना था, मोमानी ने क्यों बाहर फेंक दिया? वो अपने दिल के दुख को बयान करते हुए कह रही थी, साथ ही साथ अपने आंसू भी साफ कर रही थी, क्योंकि मोमानी को पसंद है कि आप किताबें पढ़ें, बहुत सारा इल्म हासिल करें और खिलौनों से ना खेलें, बस और कोई बात नहीं है। लेकिन हानि जानती थी कि महज उसे दिलासे देने के लिए ही मैं ऐसा कह रही हूं। अब मेरे जहन में उसका सिर्फ एक ही हल आता था कि हानि का भी अपने ही स्कूल में एडमिशन करवा लूं। मैंने अब्बा जी से बात की। उन्हें यह मशवरा बहुत मुनासिब लगा था, इसीलिए मैंने अगले ही दिन उसका एडमिशन करवा दिया। वो खुशी खुशी स्कूल के लिए तैयार होती थी। अब फिर से भाभी को मसाइल शुरू हो गए कि हानि की जब तक उम्र 10 साल नहीं हो जाती उसका एडमिशन ना करवाया जाए। लेकिन मैंने हिम्मत की और उसका एडमिशन करवा दिया। वो स्कूल जाते हुए बहुत खुश होती थी और मैं भी मुतमईन थी कि चलो घर की मुसलसल चिक चिक से जान छूट गई। लेकिन ये कहाँ कोई एकदम से ख़त्म होने वाली थी। शाम में अब मेरे पास ट्यूशन वाले बच्चे भी आ गए थे। अब मैं अब्बा जी की पेंशन भी इस्तेमाल नहीं करती थी। अपने हिस्से के सारे काम मैं रात के वक्त कर लेती थी ताकि भाभी को हमसे कोई परेशानी ना हो। कुछ दिनों तक हमारे मामू की बेटी की शादी थी। अब्बा जी कहने लगे, तुम मेरे साथ चलो, क्योंकि बहू ने तो जाने से इनकार कर दिया है। लेकिन अब्बा जी, हानि और हसन को कहाँ छोड़ के जाऊं? मैंने परेशानी के आलम में पूछा। अरे एक दिन की तो बात है, अपनी माँ के पास दोनों को छोड़ जाओ,
मैं बस बड़ी मुश्किल से इस बात पर मुत्तफिक हुई। बच्चों की हर वक्त फिक्र मुझे खाती रहती थी, लेकिन शादी में शिरकत भी बहुत ज़रूरी थी। बड़े बुझे दिल के साथ मैं मान गई। आदिल भाई का सबसे बड़ा बेटा था, कुछ समझदार था। कहने लगा, फुफ्फो मैं इन दोनों का ख्याल दादो के साथ मिलकर करूंगा, आप बिल्कुल भी फिक्र न करें। बस मुझे कुछ तसल्ली हो गई। मैंने शादी में जाने की तैयारी की। हम लोग सुबह 10 बजे घर से निकले। हसन तो नहीं, लेकिन हानि कुछ परेशान हुई। लेकिन आदिल उसे मेरे सामने ही करीबी पार्क में ले गया। हम दोनों बाप बेटी गांव जाने वाली गाड़ी में सवार हो गए। जूं ही मैं गाड़ी में बैठी, न जाने क्यों मेरे दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया हो। हुआ कुछ इस तरह के आदिल हानि को पार्क में लेकर गया, लेकिन कुछ देर के बाद ही घर छोड़ गया कि उसका कोई बड़ा अहम मैच था। भाभी किचन में थी। उनके मैके से किसी ने आना था। जब वो लोग आए तो उनके साथ कुछ बच्चे भी थे। एक बच्चा बहुत ही शरारती था। उसने हानि के हाथ से खिलौना छीनने की कोशिश की। इसी लड़ाई में हानि ने उसे धक्का दे दिया, जिससे वो बच्चा सर के बल गिरा और उससे हल्की सी चोट आ गई। लेकिन भाभी ने वावेला ज्यादा मचा दिया, जिसकी बिना पर बेचारी अम्मा हानि का जितना भी दिफा करती, भाभी उतना ही आपे से बाहर होती जाती। बहरहाल किसी न किसी तरह मामला रफा दफा हो गया। खाना खाते हुए शाम हो गई। फिर मेहमानों ने कहा कि हमें जाने की इजाजत दें। वो लोग चले गए। हानि किचन में कूलर में से पानी पीने के लिए गई कि भाभी ने उसे 2 से 3 थप्पड़ मार दिए, जिससे एकदम से सारे घर की बिजली बंद हो गई। भाभी की चीखें निकल गईं, क्योंकि वो हमेशा से ही अंधेरे से बड़ा डरती थी। भाभी ने चीख चीख कर सारे घर को सर पर उठा लिया, लेकिन अंधेरे में अचानक ही किसी ने उनका हाथ पकड़ लिया। वो मजीद चीखने लगी, लेकिन मजे की बात तो ये थी कि उनकी चीखें सिवाय उनके कोई और सुन ही नहीं रहा था। वो हाथों से जगह को टटोलते हुए किचन में लगी हुई खिड़की के करीब गईं। उन्हें लगा शायद वो खिड़की बंद है। उन्होंने जैसे ही हाथ बढ़ाकर खिड़की खोलने की कोशिश की, एक निहायत मजबूत हाथ ने उनको इस मजबूती से पकड़ा कि उनके लिए पीछा छुड़ाना मुश्किल हो गया। वो हाथ की गिरफ्त से जितना भी निकलने की कोशिश करती, वो उतना ही मजबूती से उसे पकड़ लेता था। छोड़ो, छोड़ दो मेरा हाथ। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैं तो किसी को भी कुछ नहीं कहती हूँ, भाभी रोते हुए पूछ रही थी कि एकदम से खिड़की के उस पार से एक निहायत खौफनाक शक्ल वाला हयोला बरामद हुआ, जिसके दांत उसके कद से भी ज्यादा लंबे थे। उसके चेहरे पे जगह जगह खून के धब्बे थे और आंखों की जगह पे बहुत बड़े बड़े गड्ढे थे। वो कदम बकदम आगे की तरफ बढ़ रहा था। भाभी ने आओ देखा ना ताओ बाहर की तरफ भागने की कोशिश की, लेकिन अचानक ही बाहर वाला दरवाजा भी बंद हो गया था। मजबूरन वो चूल्हे वाली शेल्फ के साथ ही बैठती चली गई। उनके बाल चूल्हे की जालियों में फंस गए थे। जैसे ही उन्होंने बालों के निकालने की कोशिश की तो चूल्हे में आग भड़क उठी। अब तो उन्हें अपनी मौत यकीनी नजर आने लगी थी। वो किसी गैर मरई ताकत से माफिया मांग रही थी, हालांकि उनके सामने कोई भी नहीं था। वो पागलों की तरह अपने बाल नोचने लगी। हानि कहीं से निकली और उनका बाजू पकड़कर बाहर ले आई। बाहर आते ही जैसे ही उनकी नजर सारे घर पर पड़ी तो वो हैरान रह गईं कि पूरे घर में बिजली मौजूद थी। हानि हसन के साथ बैठ के उसी खिलौने से खेल रही थी जिसे कुछ दिन पहले उन्होंने खिड़की से बाहर फेंका था। इतना कुछ किचन में अपने साथ होने के बावजूद भाभी ने जैसे ही हानि के हाथ में वो खिलौना देखा तो एक दफा फिर से शदीद गुस्से में आ गई कि ये सारे खिलौने जो इतने नए होते हैं ये कहां से लेती है, उसके पास इतने पैसे कहां से आते हैं, जाहिर है कि ये हमारे पैसे चोरी करती है। हानि ने जब ये बात सुनी तो कहने लगी, मैं चोरी नहीं करती हूं। अरे तेरी माँ भी तो ऐसी ही थी, तभी तो जलकर मर गई थी। ये बात हानि के दिल पर जा लगी थी। वो शदीद परेशानी के आलम में इर्द गिर्द देख रही थी, लेकिन वो खामोश रही, शायद किसी मुनासिब वक्त का मुमानी को जवाब देने के लिए। वो मुनासिब वक्त का इंतजार कर रही थी। हम बाप बेटी रात को वापस आए। घर में दाखिल हुए तो मुझे बहुत बड़ी जंग की उम्मीद थी, लेकिन हैरत के तौर पे सब कुछ नॉर्मल था। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। कुछ दिन तक तो सब कुछ ठीक रहा, लेकिन भाभी की फितरत कहाँ कोई बदलने वाली थी। मैंने अब्बा जी से कहा कि अगर आप मुनासिब समझें तो गांव वाली जमीन बेचकर हमें एक छोटा सा घर बना दें, ताकि मैं अपने बच्चों को लेकर सर छुपा के बैठ जाऊं। अब्बा जी कहने लगे कि तुम्हारा भाई कुछ दिनों तक बैरून मुल्क से वापस आता है तो मैं इस बारे में लाजमी उससे बात करता हूं। वैसे भी
زمین میری ہے، میں جو کچھ مرضی اس کا کروں، لیکن ایک دفعہ بیٹے سے مشورہ کرنا بھی ضروری ہے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ مشورہ کر لیں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا، ابا جی جس سے بھی مشورہ کریں، میں تو بس یہ چاہتی تھی کہ میرے بچوں کے لیے سر چھپانے کے لیے ایک ٹھکانہ بن جائے، اسی لیے میں ان کے بڑے ہونے تک یہاں سے جانا چاہتی تھی۔ ہمارے محلے میں ایک گھر بک رہا تھا، بہت چھوٹا سا گھر، لیکن صاف ستھرا اور مکمل بنا ہوا تھا۔ وہ مجھے اچھا لگا، اتنا مہنگا بھی نہیں تھا۔ میں نے امی سے بات کی کہ انہیں بھی یہ بات پسند آئی تھی، لیکن جیسے ہی بھابھی کے کانوں میں یہ بات پڑی وہ آپے سے باہر ہو گئیں کہ اے لو، اتنا تو جہیز دیا تھا، ابھی کیا گھر بھی ہم ہی تمہیں دیں گے؟ جاؤ جاؤ، حسن کے باپ سے کہو کہ اسے کوئی گھر لے کر دے، تم اس سے خرچے کا دعویٰ بھی کرو، آخر کو قانونی طور پہ تمہارا حق بنتا ہے۔ بھابھی نے ایک ہی لمحے میں اتنی ساری باتیں سنا دی، لیکن میں وقتی طور پر چپ ہی رہی، کیونکہ ابھی مناسب وقت نہیں تھا کسی کو بھی جواب دینے کا۔ اسی لیے میں خاموشی سے سب کچھ سنتی رہی۔ حسن نے بھی اپنے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کر مجھے چپ رہنے کا اشارہ کیا، شاید حالات کا تقاضا یہی تھا۔ کچھ دنوں تک بھائی بھی آ گئے، آتے ہی بھابھی نے رو رو کر اپنے حالات بتائے۔ وہ اس وقت تو کچھ نہ بولے، لیکن جیسے ہی ابا جی نے 2 دن کے بعد بھائی سے میرے لیے مکان کی بات کی تو بھائی اگلی پچھلی ساری کسر نکال گئے کہ وہ زمین میرے بچوں کی ہے۔ ارے میں 3 اضافی بندوں کو اتنے سالوں سے پال رہا ہوں، کیا یہ میری شرافت اور ہمت نہیں ہے؟ اس گھر میں رہنے کے لیے ایک کمرہ دیا ہوا ہے نا، میرے بچے بھی اب بڑے ہو رہے ہیں، ان کی ضروریات بھی بڑھ رہی ہیں۔ وہ زمین ویسے بھی میں اپنے 3 بیٹوں اور بیوی کے نام لگا چکا ہوں، تاکہ کل کو اگر میں مر بھی جاؤں تو کوئی میری فیملی کو دھتکار نہ سکے۔ ہم نے تمہارے لیے کبھی بھی برا نہیں چاہا، لیکن تم میری زمین کو کیسے میری اجازت کے بنا اپنے نام کروا سکتے ہو؟ ابا جی کے ہارٹ میں یہ بات کرتے ہوئے شدید تکلیف ہوئی اور وہ درد سے دوہرے ہو گئے۔ میرا دل گھبرا گیا۔ انہیں فوری طور پر ہسپتال لے جایا گیا۔ انہیں شدید قسم کا ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ پھر کبھی بھائی سے بولے ہی نہیں، اور نہ ہی میں نے کبھی ان سے گھر والے موضوع پر بات کی تھی۔ دن گزر رہے تھے، مشکل یا آسان، بس اب مجھے مزید صبر کرنا آ گیا تھا، کیونکہ کوئی بھی یہاں پرسان حال نہیں تھا۔ ابا جی کی طبیعت پہلے سے بہت خراب رہنے لگی تھی، اسی لیے میں نے کبھی کچھ کہا ہی نہیں تھا، بس چپ سادھ لی تھی۔ حسن اب 8 سال کا اور ہانی 5 سال کی ہو گئی تھی۔ بھابھی میری غیر موجودگی میں ہانی سے کام بھی کرواتی تھی، لیکن وہ معصوم سی بچی خوشی خوشی کام کر دیا کرتی تھی۔ محلے میں ایک شادی تھی، امی تو کہیں جانے کے قابل نہیں تھی، اور ہماری بھابھی بھی کہیں نہیں جاتی تھی، اسی لیے امی کہنے لگیں کہ میں شادی میں ہوا ہوں۔ حسن اور ہانی دونوں نے ضد کی کہ ہم نے شادی میں نہیں جانا ہے، ہمیں گھر میں ہی رہنا ہے۔ میں چادر اوڑھ کے محلے میں چلی گئی، کیونکہ جب سے جوان بہن بہنوئی کی موت اور اپنی طلاق ہوئی تھی میں تیار بالکل بھی نہیں ہوتی تھی۔ میں نے شادی والے گھر میں پیسے دیے اور بنا کچھ کھائے پیے گھر آ گئی، کیونکہ بچوں کی بہت زیادہ فکر تھی۔ جب میں گھر آئی تو دونوں بچے نانی کے پاس سو چکے تھے۔ میں نے چادر اتاری اور خود کچھ کاپیاں لے کر بیٹھ گئی۔ وہ چیک کرنے لگی، لیکن نیند سے آنکھیں بوجھل ہو رہی تھی۔ جب بیٹھنے کی ہمت مکمل طور پر ختم ہو گئی تو میں بھی اپنی چارپائی پر لیٹ گئی۔ نہ جانے کیوں میں اتنی بے ہوش سی ہو گئی کہ آس پاس کی کچھ خبر ہی نہیں رہی۔ ہانی نہ جانے کس وقت رات کو اٹھی ہے اور بھابھی کے کمرے میں چلی گئی۔ اس نے الماری کھولی اور وہاں پہ چھپائے ہوئے اپنے سارے کھلونے نکال کر لے آئی۔ ان کی اچانک ہی آنکھ کھل گئی، انہیں لگا کہ شاید کمرے میں چور آ گیا ہے۔ وہ چیخ چیخ کر سارے گھر والوں کو جگانے لگیں، لیکن ان کی آواز پہ کسی کی بھی آنکھ نہیں کھلی۔ ہانی سارے کھلونے لے کر کچن میں چلی گئی اور نیچے فرش پر بیٹھ کر کھیلنے لگی۔ بھابھی جب چیخ چیخ کر تھک گئیں، کوئی ان کی مدد کے لیے نہیں آیا تو وہ خود ہی کمرے سے باہر نکل آئیں۔ دیکھا تو کچن کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ غصہ کرتے ہوئے بولتی جا رہی تھی اور کچن کی لائٹ بجھا دی، لیکن جیسے ہی اس کو بجھاتی تھی وہ دوبارہ جل جاتی تھی، پھر بجھاتی لیکن وہ دوبارہ سے جل گئی تھی۔ یہی عمل کوئی 3 سے 4 دفعہ دہرانے کے بعد جیسے ہی وہ باہر نکلنے لگی تو ہانی کے سارے کھلونے ایک ایک کر کے ان کے سامنے گرنے لگے تھے۔ وہ حیران ہوئی کہ یہ تو میں نے کہیں بڑی دور چھپا کر رکھے ہوئے تھے، پھر یہ سارے میرے سامنے کیسے آن گرے ہیں؟ وہ کھلونوں کو اٹھا کر کھڑکی کے قریب کھڑے ہو کر باہر کی طرف پھینکنے لگیں،
لیکن جیسے ہی وہ باہر کی طرف پھینکتی تھیں وہ دوبارہ سے کچن میں آ جاتے تھے۔ اس یتیم بچی کو تنگ کرنا بند کر دے ورنہ ہم تم سے بہت بری طرح سے پیش آئیں گے۔ کہیں دور سے ایک آواز گونجتی ہوئی بھابھی کے کانوں سے ٹکرائی، لیکن وہ مجسمہ بن کر کھڑی ہو گئیں، کیونکہ ہلنے جلنے سے بھی قاصر تھیں۔ اس بچی ہانیہ کو اب اگر کسی نے تنگ کیا تو ہم بہت برا پیش آئیں گے۔ آواز دوبارہ سے گونجنے لگی، لیکن اگلے ہی لمحے بھابھی نے کھلونے کو زمین پر پٹخ کے مارا۔ بالکل عین اسی وقت میں بھابھی کا سر زمین پر پٹخ کے لگا۔ وہ درد سے بلبلانے لگی تھی اور ہانی کو بد دعائیں دینے لگی تھی۔ جیسے ہی وہ ہانی کو برا بھلا کہہ رہی تھیں کچن کا فرش پھٹ گیا اور بھابھی اس میں گر گئیں۔ عین اسی لمحے ہانی کچن میں داخل ہو گئی۔ وہ زور زور سے کہہ کے لگانے لگی تھی۔ وہ مومانی کی بے بسی پہ خوب ہنس رہی تھی۔ ارے نامراد، ہمارے ٹکڑوں پہ پلنے والی، کیسے میرے اوپر ہنس رہی ہو؟ ایک منٹ ٹھہرو، مجھے باہر آنے دو، میں تمہیں بتاتی ہوں کہ کیسے بڑوں پہ ہنسا جاتا ہے۔ اچھا مومانی جان، آ جائیے پلیز، آ کر مجھ سے بدلہ لے لیں، سزائیں دے دیں۔ دیکھیں تو صحیح، میں بالکل بھی آپ کو کچھ نہیں کہہ رہی، لیکن آپ اس وقت اس قدر بے بس ہیں کہ کچھ بھی نہیں کر سکتی ہیں۔ ہانی نے بڑوں کی آواز میں مومانی کو جواب دیا، پھر خوب ہنسنے لگی۔ بھابھی اس کی طرف حیرت سے دیکھ رہی تھی کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے؟ یہ ہانی ہے یا کوئی چڑیل ہے جو ہمارے گھر میں آ چکی ہے؟ بھابھی نے اپنے پیروں میں ڈالی ہوئی جوتی اٹھا کر ہانی کی جانب اچھالی، لیکن وہ سیدھی ان کے اپنے اوپر ہی آ کر گری تھی۔ ہانی ایک دفعہ پھر سے زور زور سے ہنسنے لگی تھی۔ کافی دیر تک یہ آنکھ مچولی چلتی رہی۔ اس بچی کو اب کبھی بھی تنگ نہیں کرنا ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، وہ غائب چیز چیخ چیخ کر کہنے لگی تھی۔ یہ بچی ہمیں بہت پیاری ہے، اسے کچھ مت کہو، اس کی جان چھوڑ دو۔ بھابھی پہلی دفعہ تھر تھر کانپنے لگی تھی۔ پھر ہانی نے بازو بڑھا کر انہیں اس گڑھے میں سے باہر نکالا اور بھابھی نے گڑھے سے باہر نکلتے ہی کمرے کی طرف دوڑ لگا دی۔ پیچھے سے ہانی کے ہنسنے کی آوازیں آنے لگی تھی۔ وہ اس کی ہنسی سے خوف زدہ ہو گئیں اور بہت غصے سے اس کی طرف پیچھے مڑ کر دیکھا۔ جیسے ہی انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو خوف کے مارے آنکھیں ہی میچ لیں، کیونکہ ہانی کے جس روپ کو وہ دیکھ رہی تھی وہ پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ہانی کے دو بہت بڑے بڑے سینگ تھے۔ اس کے دانتوں کی لمبائی اس قدر زیادہ تھی کہ وہ چھت تک جا رہے تھے۔ اس کی آنکھوں کی جگہ پہ دو بہت گہرے گڑھے تھے جس میں سے شعلے نکل رہے تھے۔ ان شعلوں کی تپش سے بھابھی کا سارا وجود جھلس رہا تھا۔ وہ اپنے جسم کو بار بار نوچ رہی تھی جیسے کوئی ان کے گوشت کو کھانے میں مصروف ہو۔ بھابھی چیختی رہیں، لیکن اب کی دفعہ شاید ہانی کی بس ہو گئی تھی۔ وہ مزید برداشت کرنے کے قابل ہی نہیں تھی۔ تبھی تو آج مومانی سے ہر طرح کے بدلے لینے کو تیار تھی۔ ہانی نے مومانی کے بازو کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ بیچاری بھابھی روئے جا رہی تھی، چیخ رہی تھی، لیکن اس وقت بھابھی کو کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ ابھی وہ اسی کش بکش میں مبتلا تھی کہ تین جن زادیاں نہایت خونخوار شکلوں والی بھابھی کے سامنے نظر آنے لگی تھی۔ بھابھی کے قریب آتے ہی ان کی شکلیں مزید بگڑنے لگی تھیں۔ وہی تینوں جن زادیاں شکلیں بدلا بدلا کر بھابھی کے ارد گرد ایک دائرے میں گھومنے لگیں، لیکن وہ دائرے آگ کے بنے ہوئے تھے۔ جو ہی وہ آگ سے دور بھاگتی تھیں، آگ کے شعلے چاروں طرف سے ان کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے تھے۔ پھر عادل اچانک کچن میں چلا گیا۔ بھابھی کو لگا کہ اللہ نے اس کی سن لی ہے، ان کا بیٹا ان کی مدد کرنے کے لیے آ گیا ہے۔ عادل، بیٹا، میرے بچے، اپنی ماں کو اس عذاب سے نکالو۔ بھابھی بیٹے کو دیکھ کر جذباتی ہو کر بولی تھی، لیکن عادل ایک لفظ نہیں بول رہا تھا، بلکہ وہ اپنی ماں کے گرد قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا تھا۔ جیسے ہی بھابھی نے عادل کو چھونے کی کوشش کی وہ دھڑام سے پیچھے ہٹ گئی، کیونکہ عادل ایک نہایت بھیانک جنزادے میں بدل گیا تھا۔ کون ہو تم؟ کیا کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ ہا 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 ہا، ارے اتنی جلدی گھبرا گئی ہو؟ کیوں اتنی جلدی گھبرا گئی ہو؟ میں نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ آپ مجھے جانے دو، مجھے چھوڑ دو، میں بہت اچھی ہوں۔ بس جی، بھابھی کے اچھا کہنے کی دیر تھی کہ جنات آپے سے باہر ہو گئے اور سارے کچن میں ہمارا پورا خاندان جمع ہو گیا۔ بھابھی گڑ گڑانے لگی تھی، رونے لگی تھی۔ وہ زمین پہ بیٹھتی ہی جا رہی تھی، لیکن ان سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل اکڑ کر بیٹھ گئی تھی، پھر ساتھ ہی ان کے دونوں بازو ہوا میں معلق ہو گئے تھے۔
आंखें मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी थी, लेकिन वो देख रही थी। हर तरफ उन्हें अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था। लाइट क्यों चली गई है? मेरे सर में बहुत ज्यादा दर्द हो रही है। मुझे जाने दो, अरे मुझे जाने दो। पहले तो भाभी बड़ी मिन्नतें और तरले करती रही थी, लेकिन जब उन्हें पता चला कि काम ऐसे भी नहीं बन रहा है तो वो गुस्से में आ गई थी। वो अब अपने आप में आकर बात करने लगी थी। मैं यहाँ से जा रही हूँ, देखती हूँ ना कि मुझे कौन रोकता है। भाभी शदीद गुस्से में थी, लेकिन उनका यह गुस्सा आखिरकार कब तक चलता। एकदम से यासिर सामने आ गया। वो माँ को इस हालत में देखकर बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। मामा, आप यहाँ इस हालत में? वो सारे जिन्नात को हाथों से हटाते हुए दूर कर रहा था। भाभी समझ चुकी थी कि गैबी मदद आ चुकी है, अब तो उन्हें कोई भी नहीं कुछ कह सकता। इसीलिए वो बड़े जोश के साथ यासिर के साथ ही बाहर निकलने लगी थी, ताकि तेजी से बाहर निकलकर अपने कमरे में चली जाएं। यासिर ने जैसे ही उनका हाथ पकड़ने की कोशिश की, जी जी ममा, मैं आपके साथ हूं, आप बिल्कुल भी फिक्र न करें। भाभी यासिर को फरिश्ता समझते हुए उसी के साथ बाहर की तरफ निकल रही थी। लेकिन जैसे ही वो किचन से बाहर निकली, बाहर का माहौल भी यकसर बदल चुका था, जैसे हर चीज ही बदल गई हो। वो जहां पे खड़ी थी वहां पे दीवार पे एक कद आवर आईना लगा हुआ था। उनकी नजर जैसे ही उस आईने पर पड़ी तो उनकी चीखें निकल गईं, क्योंकि जिसको वो अपना बेटा समझकर हाथ पकड़े चली जा रही थी वो यासिर नहीं था, बल्कि एक जिनजादा था, जिसके सर पे बाल तो बहुत दूर की बात थी। वहां पे एक आग का गड्ढा था, जिसमें भाभी अपने आप को बहुत छोटा सा देखते हुए उतरता हुआ देख रही थी। भाभी की चीखें निकल गईं। जैसे ही वो चीखों पुकार कर रही थी, भाभी की आंख खुल गई। अरे बेगम, क्या मुसीबत आ गई? क्यों इस कदर चीख रही हो? एक रात को तो मैं घर आता हूँ कुछ सुकून के लिए, लेकिन रात के कुछ पहर भी सुकून नाम की कोई चीज नहीं। बेगम, कुछ तो खुदा का खौफ किया करो, क्यों नहीं मुझे सुकून से सोने देती? भाई जब गुस्से में बोल रहे थे तो उनके गुस्से में आवाज कुछ ज्यादा ही बुलंद हो गई थी, जिसको सुन के मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी, क्योंकि ऐसा बहुत कम हुआ था जब से हमने होश संभाली थी। क्योंकि भाई बड़ी नरम फितरत के मालिक थे, उनको कभी भी गुस्सा नहीं आता था। न जाने आज कैसे और क्यों आ गया था। मैं पहले तो समझी कि नहीं जाती, उनका आपस का मामला है, लेकिन जैसे ही उन्होंने हानि का नाम लिया, मुझसे रहा ही नहीं गया। मैं भागते हुए उनके कमरे की तरफ गई। मेन दरवाजे के बाहर ही खड़ी हो गई। गो के मुझे बातें सुनने की आदत कभी भी नहीं रही थी, लेकिन उस वक्त मेरी बच्ची का नाम लिया जा रहा था, इसीलिए मैंने कमरे की तरफ जाना मुनासिब समझा। मेरा पहले तो दिल किया कि मैं अभी किचन में चली जाऊं, लेकिन फिर ख्याल आया कि इस तरह से कमरे में जाना मुनासिब नहीं। भाभी शदीद नफरत के आलम में कह रही थी कि हानि ने पूरी रात मुझे जगाया है, उस पे शदीद आसेब है, वो कोई चुड़ैल है, डायन है, वो मेरे बच्चों को खा जाएगी और फिर खाने के बाद उनकी लाशों को अपने मुल्क में ले जाएगी। भाई पहले तो ये सारा कुछ सुनते रहे, लेकिन फिर उनकी बस हो गई। हिम्मत जवाब दे गई। कहने लगे, बस करो, उस मासूम बच्ची से तुम नफरत करती हो, ये तो मैं जानता था, लेकिन इतनी शदीद नफरत करती हो ये मुझे हरगिज पता नहीं था। इसलिए खुदा को एक मानो, उस मासूम के पीछे हाथ धोकर मत पड़ो, वरना तबस्सुम बेगम याद रखना कि मैं जमा औलाद का भी ध्यान नहीं करूंगा और तुम्हें 1 मिनट में फारिग कर दूंगा। भाभी के बारे में यह बहुत बड़ी बात थी जो भाई ने इस तरह से 1 मिनट में कर दी थी। ये सब कुछ सुनते हुए मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि हमारी वजह से भाई और भाभी के ताल्लुकात इस हद तक खराब हों। लेकिन मैं तो आज भाई पे बहुत हैरान हो रही थी कि वो किस तरह से भाभी के खिलाफ लेकिन हक के साथ बोल रहे थे। वो तो ऐसे कभी भी नहीं बोलते थे। अरे उस हानि पे, उस 5 साला मासूम बच्ची पे इल्जाम तराशी बंद करो। अच्छा, अगर आपको यकीन नहीं तो फिर ऐसा करो कि मेरे साथ चलो। भाई ने भाभी का हाथ पकड़ा और साथ ही उसे हमारे कमरे में ले आए। कहने लगे कि बताओ हानि के बारे में जो बात कर रही थी। देखो वो सो रही है। लेकिन जैसे ही उनकी नजर बेड पे पड़ी तो हानि वहां नहीं थी, बल्कि वो तो पूरे कमरे में ही नहीं थी। दूसरे ही लम्हे भाभी किसी शेरनी की मानंद भाई का हाथ पकड़ते हुए उन्हें तकरीबन घसीटते हुए कमरे से बाहर किचन की जानिब ले गईं, जहां कुछ देर पहले तक उनकी नजर में खूब तमाशा हो रहा था। हाँ हाँ, देखें, आए मैं दिखाती हूं। वो किचन में है और वहां अपने पूरे जिन्नाती खानदान के साथ फिर रही है। भाई को जिन्नाती खानदान पे बड़ा गुस्सा आया।
اس لیے ان کا ہاتھ بھابھی پہ اٹھ گیا، لیکن اگلے ہی لمحے وہاں عادل آ گیا اور اس نے چیخ کر کہا، بس بابا جانی، بہت ہو گیا، ہمارے سامنے آپ ہماری ماما کو مارنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اس ماں نے ہمارے لیے کیا کیا نہیں کیا؟ اور آپ؟ عادل روتے ہوئے کہنے لگا، مجھے بھی اس کے آنسو اس وقت بہت ہی دکھ دے رہے تھے، لیکن اگلے ہی لمحے بھائی جلدی سے گھر سے نکل گئے۔ وہ اس وقت باہر نکلنا چاہتے تھے، گھر میں رہتے تو شاید کچھ زیادہ ہی آپے سے باہر ہو جاتے، لیکن جیسے ہی وہ گیٹ کے پاس پہنچے تو میں نے جلدی سے ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ میری طرف مڑے، اس وقت ان کی آنکھوں میں شدید آنسو تھے، لیکن وہ ایک مرد ہونے کے ناطے کسی کے بھی سامنے رونا نہیں چاہتے تھے۔ بھائی کی ساری اولاد میں سے عرفات زیادہ سمجھدار تھا، وہ باپ کی صورتحال کو سمجھتا تھا، بیرون ملک میں پڑھنے کی وجہ سے وہ بہت وسیع ذہن رکھتا تھا، اسی لیے بھائی کے ساتھ ہی باہر نکل گیا۔ دونوں باپ بیٹا رات کے اس پہر گھر سے نکل چکے تھے۔ مجھے کچھ تو تسلی تھی کہ چلو دونوں ایک ساتھ ہی ہیں۔ مجھے بھابھی پہ اس وقت بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا کہ کیوں رات کے اس پہر میں تماشا بنا دیا، اچھی خاصی زندگی کو بے سکون بنا دیا ہے۔ کیا ہی اچھا ہو کہ ہم لوگ سب سکون سے یہاں رہیں، لیکن وہی بات ہے کہ سکون سے نہ تو رہنا ہے اور نہ ہی کسی کو رہنے دینا ہے۔ ان کی فطرت کبھی بھی نہیں بدل سکتی۔ اماں کا الگ سے ہارٹ درد کر رہا تھا، ابا جی تو بس سر پھینک کر بیٹھے ہوئے تھے۔ سارا قصور تو ہمارا ہے نا، جن سے ایک عورت کنٹرول ہی نہ ہو سکی۔ اس عورت کی مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی کیسے کیسے کام کرتی ہے، لیکن کیا کریں، ہماری بہو نے ہمیشہ سے ہی اپنی مرضی کی ہے، کچھ کہہ دو تو بس یہ کچھ ہی ہوتا ہے جو ابھی ہو رہا ہے۔ بس ابا جی آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں ان سارے حالات سے شدید پریشان ہو گئی ہوں، لیکن کیا کروں، جب تک میرے بچے کچھ بڑے نہیں ہو جاتے مجھے یہاں پہ ہی رہنا ہے۔ لیکن ابا جی جیسے ہی میرے بچے کچھ اور بڑے ہوں میں نے اس گھر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دینا ہے اور آپ دونوں کو بھی اپنے ساتھ لے جانا ہے، میں نے دو ٹوک بات کرتے ہوئے کہا۔ ابا جی میری یہ بات سن کر کچھ پریشان تو ہوئے، لیکن پھر کہنے لگے کہ تمہاری بات بالکل ٹھیک ہے، بس ہم لوگ ایسا ہی کریں گے۔ میری جب تک زندگی ہے میں اپنی بیٹی کا ساتھ تو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا، پھر جب مر گیا تو پھر تمہارا اللہ مالک ہے۔ ابا جی بڑے غمزدہ سے ہوتے ہوئے کہنے لگے تھے۔ بھائی کچھ دیر کے بعد واپس آ گئے۔ میں ان کی غیر موجودگی میں نوافل پڑھنے لگی تھی۔ ان کے آنے پہ ان کے لیے چائے بنائی۔ مجھے لگا شاید اب بھابھی مکمل طور پر بدل گئی ہوں گی، لیکن یہ تو میری خوش فہمی تھی۔ کچھ دن سکون سے گزرے کہ ایک شام کو امی کی طبیعت کچھ خراب ہو گئی۔ ہم سب گھر والے انہیں لے کر ہسپتال چلے گئے، تینوں بھتیجے بھی ساتھ تھے۔ اسی شام میں بھابھی کے میکے سے کچھ مہمان بھی آئے ہوئے تھے، اسی لیے وہ ان کے ساتھ ہی مصروف تھی۔ ویسے بھی میں یہ چاہتی تھی کہ وہ ان کے ساتھ ہی مصروف رہیں تاکہ کچھ سکون ہی رہے، لیکن میں کیا جانوں کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ہم لوگ ہسپتال میں کھپ رہے تھے۔ رات کے تقریباً 1 بجے ہم لوگ گھر واپس آئے، لیکن جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے ہانی کہیں بھی نہیں تھی۔ میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں نے بھابھی سے پوچھا تو کہنے لگی کہ بی بی وہ تو ایک لڑکی آئی تھی، تمہاری ہی زبان بول رہی تھی، کہنے لگی کہ ہانی کی مما نے اسے بلایا ہے۔ میں پھر کیسے منع کرتی؟ بھابھی یہ کیا غضب کیا آپ نے، خدا کے لیے کہہ دیں کہ یہ سب کچھ جھوٹ ہے۔ لیکن بھابھی آپ خود یہ دیکھیں کہ کس طرح سے آپ نے، کیسے میری بچی، آگے تو مجھ سے کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ بھابھی تو خاموشی سے جا کر سو گئی تھی، لیکن مجھے کیسے نیند آتی؟ میں نے سب مردوں کو ساتھ لینے کی بجائے خود ہی باہر نکل گئی۔ بہت تلاش کرتی رہی، سارے مرد اب کی دفعہ میرے پیچھے پیچھے چلے آئے۔ پھر ہم نے مل کر ہانی کی تلاش کی۔ وہ فجر کے وقت ایک پیڑ کے پاس ایک باغ میں ہمیں بے ہوش ملی تھی۔ ہم لوگ اسے لے کر سیدھا ہسپتال لے گئے۔ ادھر بھابھی کا حال یہ ہوا کہ وہ جیسے ہی گھر میں رہیں وہ ہانی کے گم ہونے پہ بہت خوش تھیں۔ وہ بڑے سکون سے سو رہی تھیں کہ اچانک ہی کوئی انہیں پاؤں سے گھسیٹتے ہوئے باہر کی طرف لے کر چلا گیا۔ اسی باغ میں ہانی کے پاس ہی انہیں جن زادیاں اٹھا کر لے گئی تھیں۔ ہانی کو ہوش آ گئی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ ممانی نے میرے پارک میں آنے کے بعد دروازہ زور سے بند کر لیا تھا۔ بس پھر میں دروازے کے باہر بیٹھ کر رونے لگی تھی، لیکن میں ابھی رو رہی تھی کہ یہ ہمدرد جن زاد آ گئے۔ ان کے پاس بہت سارے کھلونے تھے، وہ سارے کھلونے انہوں نے میرے حوالے کیے۔ یہ وہ سارے کھلونے تھے جو یہ مجھے دیتے تھے۔ ہاں، جب اس بچی کی پیدائش ہوئی تھی تو
اس کی ماں اس کی پیدائش سے پہلے ہی قرآن مجید پڑھنے کی بہت شوقین تھی۔ وہ عبادت سے بہت محبت کرتی تھی، سورہ جن کی تلاوت بھی کرتی تھی۔ بس جیسے ہی بچی پیدا ہوئی، ہم اس کی پیدائش کے وقت اور پھر بعد میں بھی اس سے کھیلا کرتے تھے۔ لیکن جس رات کو اس کے والدین فوت ہوئے، ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس بچی کی حفاظت ساری زندگی کے لیے کریں گے۔ بس ہم جنات یہ وعدہ پورا کر رہے ہیں۔ بھابھی یہ ساری باتیں سمجھ چکی تھی۔ جتنے بھی واقعات پہلے اس بچی کے ساتھ ہوئے ہم سب کچھ جانتے ہیں، لیکن جو کچھ تبسم بیگم آپ کے ساتھ ہوا ہم وہ بھی جانتے ہیں۔ بس تم نے اس معصوم بچی کو بہت تنگ کیا ہے، سزا تو ملے گی۔ نہ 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 نہیں، مجھے کوئی سزا مت دینا۔ بس میں اس بچی کو پوری زندگی میں کبھی بھی تنگ نہیں کروں گی، یہ میرا وعدہ ہے۔ بھابھی نے گڑ گڑا کر ان جنات کا شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے ان کی آنکھیں کھول دی تھی۔ یہ بچی ہماری ہے اور آپ کے پاس ہماری امانت ہے، بس اس امانت کی حفاظت آپ نے ہر صورت کرنی ہے۔ وہ جنات بھابھی سے کہہ رہے تھے، اور پھر باقی کی زندگی ہماری اچھی گزری۔ سارے کھلونے جنات ہی دیتے تھے، ہانی کوئی چوری نہیں کرتی تھی۔ یہ بات واضح ہو گئی تھی اور مجھے یہ ساری باتیں بھابھی نے بتائی تھی۔ لیکن ہانی کے بڑا ہونے پہ مجھے یہ ساری باتیں ہانی نے بھی بتائی تھیں۔ میں نے ہانی اور حسن کی شادی کر دی۔ ابا جی اور اماں جی دار فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ ہم لوگ بھابھی اور بھائی کے کہنے کے باوجود بھی ان کے ساتھ نہیں رہ رہے تھے، بلکہ الگ ہو گئے تھے۔ حسن کی اچھی ملازمت لگ گئی تھی، ہانی کا ایک بیٹا ہو گیا اور وہ بھی بہت خوبصورت کھلونوں سے کھیلتا رہتا تھا۔ ہانی کو ملنے والے 2 کروڑ ہم نے یتیم بچوں کی شادیوں میں لگا دیے تھے۔ یہ میری ہانی کا اپنا فیصلہ تھا، حسن کی باہمی رضامندی سے، اور ویسے بھی میں نے اپنی ہانی کو کسی بھی لالچ کے عوض ہرگز بھی نہیں پالا پوسا تھا، بلکہ میں نے اپنی بہن کی روح کو سکون دینے کی خاطر ایسا کیا تھا۔ میں الحمدللہ اللہ کے حضور سرخرو ہوئی تھی۔ آج اللہ کے گھر کا عمرہ کرتے ہوئے لاکھ لاکھ شکر بجا لائی۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔